अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। इंतहाई धमाकेदार आज का वीडियो होने वाला है। बहुत बड़ी बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। वो चीज़ें जो आपको एक माह से रिपोर्ट कर रही थी और आपको पहले से बोल रही थी कि ये होने वाला है, ये होने वाला है, वो आखिर होने ही जा रहा है। तो जनाब आज का जो वीडियो है वो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है। तो चलिए आज का रनडाउन आपके साथ शेयर कर लेती हूँ कि आज मैंने आपको बताना है कि नियाज़ी साहब के खिलाफ मजीद 2 और केसेस खुल गए हैं, जिसमें एक बुशरा बीबी का जो निकाह है उसको कल अदम या गैर शरई करार दिया जा रहा है, और दूसरा जो केस है वो टेलीथॉन के दौरान जो उन्होंने फंड्स इकट्ठे किए थे उसकी जो खतरनाक किस्म की तफसीलात मंजर आम पर आई हैं। दोनों केसेस की तफसीलात आज मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ। और नियाज़ी साहब को अदालत ने बड़ी सख्ती से ऑर्डर्स जारी किए हैं कि चाहे आप जेल के अंदर बंद है, आपने जेल से अदालत के अंदर पेश होना है। और उस दिन क्या होगा वो सारी चीजें भी आपके सामने रखूंगी। और साथ ही आपको बताऊं कि जनरल फैज के बारे में आपको पहले से बता चुकी थी कि जल्द ही कार्रवाई होने वाली है। तो कार्रवाई का आगाज हो चुका है, उनका केस भी समाअत के लिए जो है मुकर्रर हो गया है सुप्रीम कोर्ट में। वो कौन सा केस है और उसकी सजा कौन से जज सुनाने जा रहे हैं वो भी आज आपके सामने रखूंगी। और साथ ही आपको बताऊंगी कि जुल्फी बुखारी जो हैं, जो नियाज़ी साहब के ना सिर्फ राइट हैंड है, ना सिर्फ उनके स्पॉन्सर रहे हैं बहुत सारी चीज़ों में, बल्कि उनकी बुशरा बीबी के साथ आपको याद होगा ना कि जिसमें वो मुर्शिद मुर्शिद कह रहे थे और कह रहे थे मुर्शिद तन्हाई में वक्त नहीं गुजरता। तो उनके तन्हा होने का वक्त हुआ चाहता है। उनकी ऑडियो एक और बड़ी ख़तरनाक सी लीक हो गई है, वो भी आपको सुनवाऊंगी। और साथ ही साथ जो है वो आज मैंने आपको बताना है कि मरियम नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पाकिस्तान के अंदर थी। मरियम नवाज वो तो लंदन गई हैं, उनकी समझ में आती है कि वो अपने वालिद के साथ इस्तकबाल के लिए आना चाहती हैं, लेकिन शहबाज शरीफ जो हैं वो भी एक दिन पहले पाकिस्तान आए थे और उसके बाद दोबारा उनको हंगामी तौर पे जाना पड़ा। अंदर की क्या खबर है वो भी आपके सामने रखूंगी। तो बहुत सारी खबरें हैं जो आज के एक वीडियो में मैंने आपके साथ खबरें शेयर करनी है, इसलिए जनाब बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं सबसे पहले खान साहब के मुकदमात से। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जस्टिस काजी फायज ईसा जो हैं वो आ गए हैं और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी बन गए हैं। आपको ये भी पता है कि बड़े धमाकेदार किस्म की समाअतें वो कर रहे हैं। यहाँ तक कि मैं वो सुन रही थी कि आज भी एक केस मुकर्रर था जिसमें एक वकील ने अदालत का मुअज़्ज़ज़ अदालत का टाइम वेस्ट किया। गलत मुकदमा था, वो नहीं होना चाहिए था। उस पर जो जस्टिस काजी फायज ईसा हैं उन्होंने वकील को 5,000 रुपये जुर्माना भी किया। हालांकि 5,000 बहुत कम है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि जो बाहर के ममालिक हैं, जो बाहर की महज़्ज़ब दुनिया है, वहाँ पर ऐसा ही होता है कि अगर 2 पार्टीज़ जो हैं उनमें से एक पार्टी जो है वो गलत मुकदमा लेकर अदालत के अंदर पेश होती है और फिर वो मुकदमा हार जाती है, तो अदालत क्या करती है, अदालत जो है वो टाइम वेस्ट करने पे और गलत मुकदमा दर्ज करवाने पे जो है वो हारने वाले वकील को इसी तरह से जुर्माना करती है। और वो जुर्माना काफ़ी भारी होता है, इसीलिए उन ममालिक के अंदर लोग एक दूसरे के ऊपर गलत मुकदमा जो है वो दर्ज नहीं करवाते। अब जनाब अली मैं आपके सामने जो खबरें रखने जा रही हूँ वो ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए कि जो नियाज़ी साहब हैं उनके ऊपर जो हैं 2 मुकदमात इस वक्त तक जो हैं वो दर्ज हो चुके हुए हैं, लेकिन उनका अब समाअत के लिए मुकर्रर हो गए हैं, जिसमें से एक मुकदमा है टेलीथॉन वाला और दूसरा मुकदमा है गैर शरई निकाह वाला। पहले बात कर लेते हैं टेलीथॉन वाले मुकदमे की। तो उसमें मैं आपको बताती चलूँ कि नियाज़ी साहब जो हैं उनको कौमी एहतसाब ब्यूरो यानी कि नैब ने बुला लिया है, और नैब ने चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज किया था वो किस चीज़ का किया था कि आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि उन्होंने सन 2022 के अगस्त में जब पूरे पाकिस्तान के अंदर सैलाब आए हुए थे, बहुत बुरी हालात थे पाकिस्तान के, तो नियाज़ी साहब ने एक टेलीथॉन करवाया था। उस टेलीथॉन के थ्रू आपको याद होगा कि तमाम टेलीविजन स्क्रीन्स को उन्होंने कहा था कि कवरेज की जाए, और ख़ुद वो स्क्रीन पे बैठ गए थे अपने कुछ टटपुंजियों के साथ और उन्होंने टेलीथॉन किया था जिसमें लाइव कॉल्स वो लेते थे और लोग ऐलान करते थे कि हमारी तरफ से 5 अरब, हमारी तरफ से 5 अरब तो मेरे मुँह से बहुत ज़्यादा निकल गया, हमारी तरफ से 5 लाख, कोई कहता था हमारी तरफ से 10 लाख। तो अरबों खरबों रुपया जो है वो नियाज़ी साहब ने जो है वो जमा किया था टेलीथॉन के दौरान। और यहाँ तक कि बाद में उनकी गवर्नमेंट ने इस बात का ऐलान भी किया था कि हमारे पास जो है वो इतने अरब रुपए जमा हुए हैं, जबकि वो पैसे जो थे वो तो ख़जाने के अंदर जमा ही नहीं करवाए गए, और जो करवाए गए वो इंतहाई कम थे और वो मैच नहीं करते। तो सारी बात है कि एहतसाब तो होना बनता है, क्योंकि खान साहब तो बड़े आराम से मुँह खोल के कहते तो हमारे लोगों ने 10 अरब दरख्त लगा दिए, लेकिन वो 10 अरब दरख्त ढूंढने के लिए जब मैं गई मेरे को ना 200 अरब मिली, ना मेरे को 10 अरब दरख्त मिले, और ना ही अभी तक मुराद सईद मिला। वो एक अलग बात है कि लाल हवेली वाला मिल गया, उसकी लाल हवेली बंद हो गई। बहरहाल लाल हवेली से बंद हो गई, मुझे कुछ और ना समझ जाइएगा, वाकई सचमुच की जो उनकी लाल हवेली है वो बंद हो चुकी है। अच्छा, अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि
नियाज़ी साहब जो हैं उन्होंने फ़ंड्स का गलत इस्तेमाल किया। उन्होंने ख़जाने के अंदर वो पैसा जो अनाउंस किया था उनकी गवर्नमेंट ने ऑफिशियली कि हमें इतना पैसा इकट्ठा हुआ है, वो जमा नहीं करवाया, और फ़ंड्स के गलत इस्तेमाल, यानी कि उसको शौकत खानम या इधर उधर या अपने ज़ाती मामलात के अंदर भी इन्होंने पैसा खर्च किया। तो इन सारे मामलात में नियाज़ी साहब के ऊपर जो पैसों के घपले का जो आगे पीछे उन्होंने किया है, उसमें जो उनके ऊपर मामला बन रहा है वो क्या बन रहा है, 4 अरब 32 करोड़ रुपए। 4 अरब 32 करोड़ रुपए जमा हुए थे, और जिसमें करोड़ों रुपए के अब तक घपले हो चुके हैं, जिसकी वजह से नैब ने उनको बुला लिया है और उनको यहाँ तक कहा गया है कि अब कोई बहाना नहीं करेगा, क्योंकि इससे पहले उनके वकला जो हैं वो लगातार बहानेबाजी करते आए हैं कि जी आज नियाज़ी साहब को बुखार हो गया है, आज जुकाम हो गया है, आज जेल की छत ऊपर गिर गई थी, आज पानी गिर गया था, आज उनकी नींद पूरी नहीं हुई थी, आज उनको गद्दा नहीं मिला था। तो अब उनको कहा गया कि ये सब चीज़ों के ऊपर जो है ना हमने बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। अच्छा, दूसरे नंबर पे जो नियाज़ी साहब के ऊपर एक और मुकदमा है जिसमें उनको 25 सितंबर को पेश होने के लिए कह दिया गया है, और 25 सितंबर को उन्हें हर सूरत कहा गया है कि आप चाहे जेल में हो, चाहे जेल से बाहर हो, चाहे आप ख्वाबों में हो, चाहे आप ख्वाब खरगोश के मज़े लूट रहे हो, आपने हर सूरत जो है वो अदालत में पेश होना है। और किस मुकदमे में उनको बुलाया गया है, वो है जी गैर शरई निकाह केस। और गैर शरई निकाह केस जो है उसके बारे में आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि बुशरा बीबी ने जब अपनी तलाक को डिक्लेयर किया था और उस तलाक के बाद उन्होंने अपनी इद्दत को मुकम्मल नहीं किया था, और इद्दत के दौरान उन्होंने निकाह किया था, और जिन मौलवी साहब ने उनका निकाह करवाया था वो उनके खिलाफ गवाही दे चुके हैं, एविडेंस दे चुके हैं, और उन्होंने ये भी बताया था कि जो पहला निकाह मैंने करवाया था वो इद्दत के दौरान करवाया था, जबकि बुशरा बीबी और नियाज़ी साहब ने मुझसे गलत बयानी की थी, मुझसे झूठ बोला था, और जब मैंने निकाह करवा दिया था और मैंने उनसे पूछा था कि पिछली तलाक का जो सर्टिफिकेट या जो भी कोई वो होता है वो जमा करवाएं, तो उस पर बुशरा बीबी और नियाज़ी साहब ने कहा था कि हमारी तो अभी इद्दत ही पूरी नहीं हुई। जिसके बाद उन्होंने, वो मौलवी साहब कहते हैं, कारी साहब जो भी हैं मौलवी साहब हैं, वो कहते हैं कि जी मैंने फिर नियाज़ी साहब को डराया था कि जी ये तो आपका निकाह जायज़ ही नहीं है। उसके बाद उन्होंने फिर इद्दत का टाइम पीरियड पूरा किया और फिर उसके बाद उनको दोबारा बुलाया और उनका दोबारा से निकाह हुआ था, लेकिन इद्दत के दौरान भी वो दोनों मियाँ बीवी की तरह एक दूसरे के साथ रहे थे। उसके ऊपर जो गैर शरई निकाह का केस है उस पर 25 सितंबर को अदालत ने नियाज़ी साहब को जेल के अंदर से तलब कर लिया कि आपने हर सूरत जो है वो पेश होना है। तो ये दो केसेस जो हैं वो लटकती हुई तलवार है। इसके अलावा तोशाखाना केस, इसके अलावा जो है अलकादिर यूनिवर्सिटी का केस, इसके अलावा फॉरेन फंडिंग का केस, इसके अलावा और बहुत सारे केसेस हैं जो नियाज़ी साहब के ऊपर है। यानी कि वो एतजाज़ हसन जो इतने बड़े सीनियर वकील हैं और मेरी समझ से बाहर है, इतने सीनियर एडवोकेट होकर वो कहा करते थे जिस दिन नियाज़ी साहब जेल गए थे कि वो तो अगले मंडे को आपके सामने होंगे, आपके बीच में होंगे। और मज़ेदार बात यह है कि अभी भी मैंने कल का व्लॉग जो बनाया था उसमें उनके जो बैरिस्टर, पता नहीं क्या नाम है, बैरिस्टर समथिंग करके, जो नियाज़ी साहब के वकील हैं, उन्होंने इस बात की के बारे में कहा था कि नियाज़ी साहब जो है वो आने वाले 4 दिनों के अंदर छूटने वाले हैं, उनको हर सूरत बेल मिलने वाली है, अटक जेल से वो बाहर निकल जाएंगे। तो ये बहरहाल दो केसेस मैंने आपको बता दिए हैं। अब चलते हैं जी जनरल फैज़ के ऊपर जो मुकदमा दर्ज हुआ है, और काजी फाइज ईसा जो हैं वो उन्होंने उनको सजा सुनाई है या सुनाने जा रहे हैं, इसकी क्या तफसीलात हैं वो भी मैं आपके सामने रखती हूँ। कुदरत का खेल देखें कितना अनोखा और कितना मज़ेदार है कि कुदरत किसी को नहीं छोड़ती। और वो ये है कि आपको अच्छे तरीके से याद है कि जनरल फैज़ जो हैं उन्होंने फैज़ाबाद धरना करवाया था, और फिर उसके बाद जो है आपको याद होगा कि उनके खिलाफ उस वक्त फैसला दिया था जस्टिस काजी फाइज ईसा ने। उसके बाद से लेकर अब तक उनको रिवेंज का निशाना बनाया गया, उनको कभी भी जो है वो किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं बनाया गया, उनके साथ जो है बदतरीन सलूक किया गया। और फाइनली अब जब वो खुद चीफ जस्टिस बन गए हैं तो उसके बाद उन्होंने उसका नोटिस ले लिया है, केस समाअत के लिए मुकर्रर हो गया है। आपको याद होगा कि मैं अस्तौर में थी और मैंने आपको उस वक्त ही बता दिया था कि जनरल फैज़ बचने वाले नहीं है, क्योंकि नवाज शरीफ की शर्त ही ये है कि पाकिस्तान आऊँगा ही इस शर्त पर कि इन लोगों के खिलाफ जो है वो कोई ना कोई कार्रवाई हो जिन्होंने पाकिस्तान को शदीद तरीन नुकसान पहुँचाया और जमहूरियत को डिरेल किया था। तो अब इसके बारे में आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने 25 सितंबर को नियाज़ी साहब के केसेस को मुकर्रर किया है और 28 सितंबर को जो है वो इस केस की समाअत करनी है। और चीफ जस्टिस ने नजर सानी केस पे समाअत के लिए जो 3 रुकनी बेंच है वो तश्कील दिया है। और बेंच में कौन कौन लोग शामिल हैं वो मैं आपको बता देती हूँ कि बेंच में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा खुद हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन खान हैं और जस्टिस अतहर मिनुल्लाह शामिल हैं। और इमरान नियाज़ी हुकूमत ने, आपको याद होगा कि फैज़ाबाद धरना केस के फैसले की वजह से जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस भी दायर किया था, और जिनसे रेफरेंस दायर करवाया था सदर अलवी, आप देखें मज़ेदार बात कि उन्होंने ही उनसे हलफ भी लिया था। कि कुदरत का कानून देखें, माशाल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा जी, तो अब यानी कि अब तक के व्लॉग के अंदर मैं आपको बता चुकी हूँ 2 केसेस नियाज़ी साहब के ऊपर और आ गए हैं।
لٹکتی تلوار ہیں, باہر نہیں نکل سکتے ہیں. جو لوگ ڈیل کی باتیں کر رہے تھے, ڈھیل کی باتیں کر رہے تھے, ان کو بھی جواب مل گیا ہے. اور فیض آباد دھرنا کیس جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ جنرل فیض کو سزا ہونے جا رہی ہے, اور قوی امکانات ہیں, کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس سے پہلے ان کی اندر کھاتے جو ہوتی ہیں نا آرمی کی, اپنی اندر کھاتے ایک پوری جسے کہتے ہیں انویسٹیگیشن, وہ مکمل ہوئی ہے. اور کہنے والے کہتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں نکلی ہیں. کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ زمینوں پہ قبضے کرتے رہے ہیں اور ناحق انہوں نے مطلب لوگوں کے ساتھ بہت برا کیا ہے. اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن بہرحال کیونکہ ابھی اس کیس کی بھی میرا خیال ہے اوپن سماعت ہوگی, توشہ خانہ اور لوٹا کیس کی بھی جو میرا خیال ہے اوپن سماعت ہوگی, اور میرا خیال ہے کہ بشرا بی بی کے کیس کی جو غیر شرعی نکاح ہے اس کی بھی اوپن سماعت ہوگی. اور اس کے بعد تو پھر میں آپ کو صحیح تجزیہ پیش کروں گی, جو عدالت کے اندر ہوگا وہ سب کچھ آپ کو بتاتی جاؤں گی. اب جناب عالی چلتے ہیں جی ہم اگلی خبر کی طرف. تو اگلی خبر جو ہے وہ ہے جی زلفی بخاری کی ایک خطرناک آڈیو جو ہے وہ لیک ہو گئی ہے. اچھا, اس کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ زلفی بخاری کے بارے میں آپ وہ آڈیو کے اندر کیا کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ 3 سال گزر گئے ہیں حکومت کرتے کرتے, اب ہمیں کچھ کمانا بھی چاہیے. اور اس میں جو مٹھائی کا ورڈ وہ بول رہے ہیں نا, مٹھائی کا ورڈ بیسیکلی وہ کی ورڈ اپنا وہ کیا اسے کہتے ہیں کوڈ ورڈ بول رہے ہیں. کوڈ ورڈ میں مٹھائی کا مطلب ہے پیسوں کا لین دین. اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ وہی زلفی بخاری ہیں جن کا بشرا بی بی کے ساتھ آڈیو بھی لیک ہوا تھا, جس میں وہ کہتے تھے کہ مرشد میں بہت اکیلا پن محسوس کرتا ہوں, تنہا محسوس کرتا ہوں. پھر اس کے بعد بشرا بی بی اس کی تنہائی مٹا رہی تھیں, اور اس کے بعد بشرا بی بی نے ان کو یہ بھی کہا تھا, خاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ گھڑیاں بیچتے ہیں, خاں صاحب کہہ رہے ہیں گھڑیاں بیچ دیں, مجھے ضرورت نہیں ہے, توشہ خانہ کی گھڑیاں آپ نے بیچنی ہے. اور یہ دیکھیں آج کل کی جو لڑکیاں نا اچھی نہیں ہوتی, پرانی بڑیاں زیادہ صحیح ہوتی ہیں, یوزفل ہوتی ہیں, کام بھی آتی ہیں, 5 بچے بھی چھوڑ کے آ جاتی ہیں. تو آپ کو یاد ہوگا وہ آڈیو آپ نے سنی ہوگی. میرا مرغا پیچھے سے بول رہا اور کہہ رہا ہے کہ ہاں بالکل ایسی بات تھی. اچھا جی, اس میں آپ کو بتا دوں کہ زلفی بخاری جو ہیں ان کو یہ چیلنج بھی دیا جا رہا ہے اس وقت کہ اگر آپ ڈینائی کرتے ہیں, اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں کہ آپ کا آڈیو نہیں ہے, تو اس کا فورینزک جو ہے وہ پہلے سے ہو چکا ہوا اداروں کی طرف سے. خود جو ہیں وہ زلفی بخاری کا کوئی رد عمل اس پہ نہیں آیا ہے. اور زلفی بخاری کے جو سکینڈلز ہیں اس میں جو مین ان کے سکینڈلز ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتی ہوں. رنگ روڈ سکینڈل میں انہوں نے بہت زیادہ اربوں روپے کمائے تھے, اور اس کے بعد یہ انگلینڈ بھاگ گئے تھے, اور وہ انگلینڈ کے نیشنل بھی ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ ان کو فرشتہ ثابت کرنے کے لیے نیازی صاحب جو ہیں انہوں نے بہت ہی سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا بھی کروایا تھا. میں چاہتی ہوں کہ ان کا آڈیو آپ خود ہی سن لیجیے. گیلنگ آس پاس ہے کوئی؟ نہیں بولو. پرویز خان کو مٹھائیاں کھلا رہے تھے آپ؟ کیا پرویز خان کو مٹھائیاں کھلائی ہیں آپ نے؟ میں نے ہاں میں ٹوکرے دیے نا مٹھائی کے. مٹھائی ٹوکرے دیے ہیں نا؟ ہاں. اور پرویز خان کچھ دے رہا ہے آپ کو؟ نہیں ابھی تک تو نہیں. کیوں؟ مجھے مانی کا فون ہے, کہتا ہے یار بڑی فوٹوز آئی ہیں تیرے مامے کی, پرویز خان کو مٹھائی دے رہے ہیں جا کے. ہاں اچھا, میں نے تم کو کہا تھا کیا ہو. نہیں وہ کہتا ہے میں فوٹوز آئی پرویز خان کو بڑی مٹھائیوں کی ٹوکری شوکری دی جا رہے ہیں, مٹھائیاں کھلائی جا رہی ہیں. میں نے کہا اچھا. کہتا ہے کچھ مل رہا ہے؟ میں نے کہا مجھے نہیں پتا. کہتے کچھ مل رہا ہوگا. میں نے کہا مجھے بالکل نہیں پتا اور میرا نہیں خیال ابھی تک. اس کو بولو چوتیا کا تھوڑا آن لائن آ جاؤ, سب ٹھیک ہو جاتا ہے. بھائی جان میں یہی چاہ رہا ہوں, میں اس کو چاہ رہا ہوں بہن جو مل کے بیٹھ کے کھاتے ہیں, بہن تو 3 سال رہ گئے گھر کمانے دو یار. کین یو پلیز ناٹ سے اسٹوپڈ تھنگ آن دا فون. اوکے بائے. اور اب بات کر لیتے ہیں جناب جی مریم نواز شریف اور ساتھ میں شہباز شریف. یہ دونوں جو ہیں یہ نواز شریف کے پاس لنڈن میں کیا کر رہے ہیں, اندر کی خفیہ خبر کیا ہے, وہ سب چیزیں میں آپ کے سامنے اپنا انالیسس رکھ دیتی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یوتھیے جو ہیں یا سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے اور اصل بات کیا ہے. اچھا جی, کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے, یہ بات تو ماننی پڑے گی. لیکن آپ کو بتاتی چلوں کہ جو یوتھیے حضرات ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ شہباز شریف جو ہیں وہ ابھی پاکستان آ چکے تھے, اور 21 اکتوبر تک انہوں نے تمام تیاریاں کرنی تھیں میاں محمد نواز شریف کو ریسیو کرنے کی. اور یوتھیا جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا لیڈر تو بہت مقبول ہے, لیکن میاں محمد نواز شریف کو جو ہے وہ ریسیو کرنے والے لوگ جنہوں نے آنا تھا انہوں نے آنا ہی نہیں تھا, انہوں نے انکار کر دیا. یا جتنے لوگ انہوں نے اکٹھے کرنے تھے, یا رانا ثناء اللہ کے اکارڈنگلی کہ ہم 10 لاکھ بندہ اکٹھا کریں گے, تو 10 لاکھ بندے نے اکٹھا نہیں ہونا تھا, کیونکہ اکتوبر کا منتھ چل رہا ہوگا جب انہوں نے آنا ہوگا. تو اکتوبر کے منتھ میں آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے اندر اکتوبر سے لے کے جنوری تک بہت زیادہ شادیوں کا سیزن ہوتا ہے, تو لوگ اپنے اپنے فنکشنز میں اپنے اپنے کام دھندے میں بزی ہوتے ہیں. ویسے بھی پاکستان میں آج کل جو مہنگائی کی صورتحال چل رہی ہے, اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے
کہ اکتوبر میں لوگوں کو بہت زیادہ بلز آنے ہیں کیونکہ پرانے والی ایڈجسٹمنٹس ہونی ہیں، تو جب اس وقت تک بجلی کے بل زیادہ آ رہے ہوں گے یا پیٹرول کی پرائسز زیادہ بڑھ چکی ہوں گی، تو اس وقت کون نواز شریف کا جو ہے وہ استقبال کرے گا. اسی لیے کچھ لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے کہ نواز شریف جو ہیں وہ 12 اکتوبر کو واپس آ جائیں گے، بلکہ وہ 21 کو نہیں آئیں گے، 12 کو ہی آ جائیں گے. اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ اس وقت شہباز شریف کو اور مریم نواز کو ہنگامی طور پہ اس لیے جانا پڑا ہے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ایک کڑا پیغام جو ہے وہ پہنچا ہے میاں محمد نواز شریف کو، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ نواز شریف جو ہیں وہ اپنا پروگرام پھر سے ایک بار کینسل کر دیں. اور کڑا پیغام کیوں ہے؟ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی 2 دن پہلے میاں محمد نواز شریف نے ایک تقریر کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو 5 سے 6 لوگ ہیں ان کو میں نے نہیں چھوڑنا، ان کو کیفے کردار تک پہنچانا ہے، جس میں بندیال صاحب کا نام تھا، جسٹس اعجاز الحسن کا نام تھا جو کہ اب آنے والے 2024 کے چیف جسٹس ہوں گے، ان کا نام تھا، ایک جسٹس شاید سعید کھوسہ تھے، آصف سعید کھوسہ تھے، اور اس کے علاوہ جو ہیں جنرل باجوہ اور فیض کا نام تو انہوں نے کھلے عام لیا تھا. اور کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب جی ان کو اب شٹ اپ کال گئی ہے کہ اگر آپ کو پاکستان آنا ہے تو آپ کو ہمارے جنرلز کے خلاف جو ہے وہ اس طرح سے بیان نہیں دینا ہے. تو اس میں کتنی سچائی ہے، کتنی حقیقت اور کتنی صداقت ہے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ من گھڑت باتیں ہیں. جو اندر کی اصل خبر ہے وہ ابھی تک باہر کوئی نہیں نکال رہا، یہاں تک کہ وہ جو مارخور ہوتے ہیں نا ان کے بھی انڈر جو لوگ کام کر رہے ہیں، یعنی کہ جو نیچے کا سیکنڈ ٹیئر ہے یا جو لوگ ہیں ان کو بھی نہیں پتا کہ ایگزیکٹلی کیا چل رہا ہے. لیکن اگر آپ اسیسمنٹ کی بات کریں تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب احتساب کی بات کرتے ہیں میاں محمد نواز شریف تو وہ آج سے نہیں کر رہے ہیں. گجرانوالہ کا جلسہ کر کے بھی انہوں نے جنرل باجوہ کا نام لیا تھا، اور اس سے پہلے بھی وہ بہت زیادہ بار یہ بات کر چکے ہیں. تو ایسے میں جہاں تک میری فیلنگ ہے یا جہاں تک میری اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ جنرل باجوہ کا احتساب نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ اگر آرمی چیف کا احتساب ہونے لگے گا تو پھر اس کے بعد جب جنرل عاصم منیر جائیں گے تو ان کے بعد جو آئیں گے پھر وہ ان کا احتساب کرنا شروع کر دیں گے. تو اس طرح فوج جو ہے وہ کھل کر اپنا کام نہیں کر سکے گی جیسے وہ کرتی ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ باجوہ صاحب کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالنے والے، لیکن فیض صاحب کے اوپر ہاتھ ضرور ڈلے گا. اور اس کے علاوہ جو باقی چیف جسٹسز کے نام وہ لیتے ہیں نواز شریف صاحب، اس کے اوپر بھی شاید ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے، اور شاید جو ہے اس طرح کا کوئی میسج وہاں پہ جانے والا ہے. لیکن بہر اندر تو کچھ نہ کچھ ایسا ہے جس کی پردہ داری ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے جیسا یوتھیے بتا رہے ہیں. اور 1-2 دن کے اندر جو ہے یہ ہنڈیا جو ہے یہ بھی بیچ چوراہے میں ان کی پھوٹ جائے گی پروپیگنڈے والی، اور جو اصل اندر کی خبر سب سے پہلے مجھ تک پہنچے گی. میں نے کچھ لوگوں کی ڈیوٹی لگا دی ہے کہ بھئی وہاں سے لنڈن کے اندر چڑیا جو پہنچی ہے اس کے بارے میں مجھے بتائیں خبر. تو جیسی خبر میرے تک پہنچتی ہے میں اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گی، لیکن آپ کی بھی اسیسمنٹ کیا ہے وہ آپ نے مجھے بتانی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے. تو جناب یہ تھی آج کی وہ تمام خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. زلفی بخاری کی آڈیو جو لیک ہوئی ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. بشرا بی بی کا نکاح جو ہے غیر شرعی نکاح، اس کے اوپر سماعت مقرر ہوئی ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو بتا دیا ہے. اور آپ کو بتا دیا ہے کہ نیازی صاحب کے اوپر جو ٹیلی تھون کا مقدمہ ہے وہ اس کی بھی سماعت مقرر ہو گئی ہے. اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ جنرل فیض کے اوپر بھی جو برا اور کڑا وقت ہے وہ آنے والا ہے. اور ساتھ میں مریم نواز شریف اور شہباز شریف یہ لوگ جو میاں محمد نواز شریف سے ملنے گئے ہیں، اس میں آپ کا جو بھی خیال ہے، جو بھی اسیسمنٹ ہے اس کے بارے میں آئیے مجھے بتائیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.